बलोचों से लड़ने के लिए तुम्हारे पास हथियार नहीं, तुम इंडिया से लड़ने की बात कर रहे हो यार। उनके पास M249, M16, M14 मशीन गन्ने हैं, और दहशतगर्दों के पास स्नाइपर हथियार हैं, वो दूर से फौजियों को हमारे हिट करते हैं। और हमलावरों की, और उसके बाद जो है सुबह पता चलता है जी इलाका खाली करवा लिया गया। अच्छा, मुझे ये समझ में नहीं आती, उन्होंने आपको दिन दिहाड़े 24 घंटे नाकों चने चबवा दिए, उन्होंने पूरी दुनिया को ये बता दिया कि ये देखो इस वक्त कंट्रोल हमारे हाथ में है, और आप ये कह रहे हैं कि ये नाकाम हमले थे। जो ये कहानी है भाई, तो ये कहानी भी बड़ी दर्दनाक है। आसानी से कह देना कि इंडिया मुलविस है, ये सॉल्यूशन नहीं है। कुछ तो शर्म करो, कुछ तो मतलब शर्म आनी चाहिए तुम्हें ये बातें करते हुए भी। यही जाहिर होता है कि भारत और अफगानिस्तान की सरपरस्ती इन दहशतगर्दों पर थी, तभी वो इतने इजीली आए, या फिर किसी भी तरीके से उन्होंने हमलावर होने की कोशिश की। ये कौन से नाकाम हमले थे? नाकाम हमले तो वो होते हैं जिसका आपको पता चल जाए, अलर्ट आए, आप उनको वहीं पर पकड़ लें और वहीं पे आप गर्दन मरोड़ लें, दाखिल ना होने दें, और कहें कि ये हमारे पास अलर्ट था तो देखिए हमने इसको नाकाम बना दिया। वो कहते हैं नाकाम हमले। चलें जी, वो आए, वहां पर कहीं पर गए, अभी कुछ ही देर में उन्होंने अभी अपना ऑपरेशन स्टार्ट ही किया था, लेकिन आपकी फोर्सेस ने उनके ऑपरेशन खत्म करवा दिया, और कुछ ही देर के अंदर जो है ना, चंद मिनटों के अंदर आपने उनको मार भगाया या मार दिया। उसको कहेंगे आप कामयाब ऑपरेशन। वो मतलब घंटों तक, दिनों तक, 2 दिन तक ये होता रहा है, और आप कह रहे हैं कि ये कामयाब आपकी जो है ऑपरेशन है, और वो नाकाम हो गए। अगर इसी तरह वो नाकाम होते रहे। दोस्तों, बलूचिस्तान में जंग चल रही है, वो अब पूरे बलूचिस्तान में फैल चुकी है। पाकिस्तान का 40% हिस्सा अकेले बलूचिस्तान का है। बलूच लड़ाकों ने बलूचिस्तान के पूरे इलाके में बहुत ही बड़े लेवल पर कोऑर्डिनेटेड हमला किया, और उन्होंने हमले करने के साथ साथ स्टेटमेंट भी जारी की और सोशल मीडिया पर वीडियो जारी कर दिए। बलूचों ने पाकिस्तान के कई आर्मी पोस्ट पर कब्जा कर लिए, और इसके साथ ही पाकिस्तानी आर्मी को भारी नुकसान पहुंचाया है। BLA के जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, उनको मालूम है कि वो जो भी करने जा रहे हैं वो जोखिम भरा काम है, और इसका अंजाम खतरनाक हो सकता है। बलूचिस्तान में जो फ्रीडम मूवमेंट है वो पिछले कुछ सालों में काफ़ी बड़ी है। उससे ऐसा लगता है कि आने वाले कुछ समय में कोई बड़ा इवेंट होने वाला है। हो सकता है कि आने वाले कुछ सालों बाद बलूचिस्तान पाकिस्तान से अलग हो जाएगा, क्योंकि इस तरह का हाई लेवल मूवमेंट है आज से पहले कभी नहीं हुआ है। और अब हर तरह के लोग जो बलूचिस्तान के अंदर रहते हैं वो एकजुट हो चुके हैं पाकिस्तान के खिलाफ, और पाकिस्तान अपनी फौज और इंटेलिजेंस की नाकामी को भारत और अफगानिस्तान के ऊपर डाल देता है, और ऐसा कोई भी मौका नहीं छोड़ता सारा इल्ज़ाम भारत पर डालने के लिए। और वो हमेशा बलूचिस्तान पर अटैक होने के बाद यही बोलते हैं कि ये भारत करवा रहा है, और आज तक पाकिस्तान ने कोई भी एविडेंस नहीं दे पाया जो ये साबित कर सके कि इसमें भारत का हाथ है। दोस्तों, इसी टॉपिक पर आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो एक चीज़ है जिस पे मैं बिल्कुल आवाम को भी बताना चाहूँगा, आपसे भी सवाल करूँगा। जो इक्विपमेंट हमने रिकवर किया उन दहशतगर्दों से जो हमलावर हुए, वो हाईटेक इक्विपमेंट थी। इससे पता चलता है कि भाई ये कोई महरूमियों की जो बात करते हैं वो तो एंगल बिल्कुल ही नहीं है, वो एलिमेंट है ही नहीं, क्योंकि अगर आप महरूम हैं तो आपको इतने हाई क्लास जो इक्विपमेंट है वो कहाँ से मिल रही है। आप ये भी बताएं कि हमेशा से पहले भी जो DGI इस्पिया साहब है वो भी आए, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि जो वेपन्स USA छोड़ के गया था अफगानिस्तान में, वहीं वेपन जब भी हमला होता है बलूचिस्तान में या KPK में, तो वहीं वेपन हमें देखने को मिलता है इस्तेमाल होते हुए हमारी स्टेट के अगेंस्ट। तो मैं चाहता हूँ इन सारी चीज़ों पर आप बात करें। हाँ, ऐसा है कि ये तो मेरे ख्याल में पहले भी इस पर काफ़ी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। सबको पता है कि US लेड फोर्सेस जब अफगानिस्तान से जा रहे थे तो उसने काफ़ी अपना असलहा, टैंक और पता क्या क्या चीज़ें छोड़ कर गए थे ना। तो वो असलहा फिर जो है ना किस तरह एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होता है, और वो किसी दूसरी जगह पर पाकिस्तान में पहले भी सो पाया गया था और उस तरह रिकवर हुआ था। और तो ये वाकई एक जिस तरह का लग रहा है कि ये लोग जिस तरह BLA या जो भी वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, तो डेफिनेटली इनके साथ कोई होगा, फ़ॉरेन का हैंड तो होगा। सही, ये जो असलहा बरामद हुआ है तो ये तो यही जाहिर करते हैं ना। बिल्कुल। और बाकी जो भी इन्होंने जो वाक़यात भी अभी किए हैं, जो
کہ اس طرح کا جو بھی گروپ ہوتا ہے بینڈ، یہ جو لوگ جب انڈر پریشر آتے ہیں صحیح. تو پھر ہائی ویزیبلٹی والے ایریا میں کوشش کرتے ہیں کہ اسٹرائک کریں اور ملٹیپل اسٹرائک کریں، اور یہ کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو اپنے آپ کو ذرا اسٹرینتھ اپنی ظاہر کریں کہ ہم کچھ کر سکتے ہیں، یہ کر سکتے ہیں. صحیح. تو اور پھر جو ابھی آپ نے جس طرح بات کی کہ جو تو یہ تو پہلے سے بھی اس پہ بھی رپورٹنگ آ چکی، میڈیا میں بھی آ چکا ہے، کئی دفعہ اس طرح ہوا ہے کہ یہ جو اسلحہ ہے یہ افغانستان میں جو امریکہ چھوڑ کر گیا تھا، بالکل. اور یہ اگر یہاں ریکور ہوا ہے تو ڈیفینیٹلی یہی ظاہر کرتا ہے کہ اس کے ساتھ کوئی سپورٹ ہے جو ان لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ بات ہے. بالکل. ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بھی ہے جو حالیہ حملوں کی اگر میں بات کروں، جو بلوچستان کے کوئی 12 کے قریب ڈفرینٹ سٹیز میں مقامات پر پیش آئے ہیں، تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت اور افغانستان کی سرپرستی ان دہشت گردوں پر تھی، تبھی وہ اتنے ایزیلی آئے، یا پھر کسی بھی طریقے سے انہوں نے حملہ آور ہونے کی کوشش کی. اس سے انہوں نے میسج کیا دیا ہے ورلڈ کو. اور آپ مجھے ویسے بھی بتائیں کہ حالات کو دیکھتے ہوئے آپ کیا جائزہ لے رہے ہیں کہ یہ کیوں ہوا، مقصد کیا تھا اس کا؟ خوف و ہراس پھیلانا تھا یا کچھ اور بھی ہو سکتا ہے؟ ہاں، پہلی بات تو یہ ہے نا کہ ایک تو آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ سی پیک جو ہے صحیح ایک بڑا پروجیکٹ ہے. صحیح. اور یہ جو اٹیک تھا نا صرف یہ نہیں تھا کہ اس سے ٹھیک ہے بدقسمتی سے، یا ہم کہہ لیں کہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ اس میں سیکورٹی فورسز کے یا پبلک کے جتنے بھی لوگوں کی جانیں گئی ہیں اس میں، اس ٹیررسٹ اٹیک میں، وہ تو ہیں، لیکن اگر اس کو براڈر اس میں دیکھیں نا تو یہ انویسٹر کانفیڈنس کو بھی ہٹ کرنا ہوتا ہے. بالکل. کہ جو انویسٹر کانفیڈنس ہے نا اس کا مورال جو ہے نا وہ گرانا ہوتا ہے. بالکل. اور بڑے لیول پر سی پیک پروجیکٹ مثال لے لیں کہ پاکستان میں اتنا بڑا پروجیکٹ ہے، تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے کہ ایسے پروجیکٹس کو ناکام بنانا، یا ایسے پروجیکٹ کو یا انویسٹرز کے کانفیڈنس کو کرنا کہ جی پاکستان میں حالات ایسے ہیں، یہ ان کا بڑا ایم ہوتا ہے. صحیح بات. یہ انہوں نے مارے نہیں ہیں. مارنا اسے کہتے ہیں جب آپ ان کے ہائی آؤٹس میں جا کر ان کو مارتے. مارنا اسے کہتے ہیں آپ پہاڑوں میں ان کے مورچوں میں جا کر انہیں مارتے. مارنا اسے کہتے ہیں آپ ان کے ٹریننگ کیمپس میں جا کر ان کو مارتے. تو آپ یہ دعویٰ کر سکتے تھے کہ ہم نے ان کو مارا ہے. یہ لوگ تو خود مرنے اور مارنے آئے تھے. یہ آپ کے مورچوں میں گھسیں، آپ کے کیمپوں میں گھسیں، آپ کے جو کی انسٹالیشنز ہیں وہاں پر گھسیں، آپ کے ساتھ 2 بدو لڑائی کی ہے، مارے گئے ہیں. تو یہ کہنا کہ ہم نے مارے ہیں، میرے خیال سے یہ لوگوں کو بس بیوقوف بنایا جا رہا ہے، یا یہ دکھایا جا رہا ہے کہ وی ہیو ڈیفیٹڈ دیم. اور سب سے الارمنگ بات یہ ہے کہ یہ جو انسرجنٹس ہے، ہمیں سب کو پتہ ہے بلوچستان کے حالات کا، باقی جو بلوچستان کے جو رورل ایریاز ہیں خاص طور پر، لیکن اس مرتبہ ایک ریئر انسیڈنٹ یہ ہوا ہے کہ یہ کوئٹہ جو بلوچستان کا صوبائی دارالحکومت ہے وہاں پر بھی گھسے. وہاں ریڈ زون میں جا کے انہوں نے دھماکے کیے ہیں. کوئٹہ کے مختلف علاقوں میں، سریاب میں، ایسٹرن بائی پاس میں انہوں نے پولیس اسٹیشن پر حملے کیے ہیں، وہاں جیلیوں کو چھڑایا ہے، بینکوں پر حملے کیے ہیں. تو بالکل کلم کھلا وہ کوئٹہ میں گھومتے رہے ہیں. اور ہماری اطلاع کے مطابق جو انسرجنٹس زخمی ہو رہے تھے، ہمیں جو بتایا گیا کوئٹہ سے، وہ کوئٹہ کے مختلف ہاسپٹلوں میں جا کے اپنا علاج بھی بیک وقت کروا رہے تھے. گورنمنٹ کی ریٹ کا یہ المیہ تھا کہ ہندوستان کا یورپین یونین ممالک تقریباً 27 ممالک کے ساتھ ایک اگریمنٹ ہوا ہے فری ٹریڈ کا، اور وہ تقریباً اگلے 3 4 6 مہینے میں فلی امپلیمنٹ ہو جائے گا. اس کے نتیجے میں جو ہمیں ایڈوانٹیج تھا EU کنٹریز میں ایکسپورٹ کا، GSP پلس کا، وہ اب ایڈوانٹیج ختم ہو گیا. ایک اثر تو ہم نے آلریڈی دیکھ لیا ہے کہ اس سال کے پہلے 6 مہینوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری چاول کی جو برآمدات ہے وہ تقریباً 50% گر گئی ہے. بالکل. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ کہ ہندوستان جو بناسپتی چاول کا سب سے بڑا پروڈیوسر ہے، اس نے مارکیٹ میں اگریسولی ہمارے ایکسپورٹس کو متاثر کیا ہے. سبھی بڑی